सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे दूँ इस हवाले से कि हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के लाइफ स्टोरी के हवाले से ये पहला यूनिट है और इसमें सारी चीज़ें उनकी अचीवमेंट्स जो इस्लाम के लिए उन्होंने की, जो जद्दोजहद की थी, उस हवाले से ये यूनिट है जो हम पढ़ेंगे आज। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु वाज बोर्न इन 573 AD इन मक्का। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु 573 ईस्वी में पैदा हुए थे मक्का में। हिज रियल नेम वाज अब्दुल्ला। अबू बकर वाज हिज पैट्रोनिमिक नेम। हज़रत अबू बकर का जो असल नाम था वो था अब्दुल्ला और अबू बकर जो है वो पैट्रोनिमिक नेम, पैट्रोनिमिक से मुराद है आबाई लक़ब, उनको आबाई लक़ब मिला था अबू बकर के नाम से। ही वॉज अ पायस मैन एंड लेड अ प्योर लाइफ। वो बहुत सादा आदमी थे, इंसान थे, उन्होंने बहुत ही शरीफाना ज़िंदगी गुजारी। इवन बिफोर एम्ब्रेसिंग इस्लाम ही स्टेड अवे फ्रॉम द करप्ट प्रैक्टिसेस ऑफ प्री इस्लामिक एरा। वो इस्लाम कबूल करने से पहले भी बहुत ही अच्छे इंसान थे। उस वक्त उनका कैरेक्टर बहुत ही अच्छा था। इवन उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया हुआ था, उसके बावजूद भी। ही वॉज रिस्पेक्टेड ड्यू टू हिज कॉशियस एंड पायस कैरेक्टर। उनकी खुश अखलाक़ी की वजह से और उनकी नरम दिली की वजह से उन्हें बहुत पसंद किया जाता था। He became very close companion of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam because of his sound character and virtue. उनके अच्छे किरदार की वजह से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत ही करीबी भी थे। When the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam received the first revelation, he narrated the whole experience to हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु। जब सबसे पहले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही आई थी, उन्होंने पूरा किस्सा हज़रत अबू बकर के साथ शेयर किया था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु रिस्पॉन्डेड पॉजिटिवली एंड एम्ब्रेस्ड इस्लाम। उन्होंने बहुत ही पॉजिटिवली उसे सुना और उन्होंने इस्लाम कबूल किया। ही वॉज द फर्स्ट फ्री मेल एडल्ट टू एम्ब्रेस इस्लाम। वो पहले वाहिद मर्द थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया। His sincerity and devotion to Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was the main drive behind the decision. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनकी जो किरदार, उनका जो कैरेक्टर था, वही सबसे उन्हें भाया और उसी वजह से उन्होंने इस्लाम कबूल किया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु was an honest and prominent merchant in Makkah. वो एक ताजर थे और बहुत ही इंसाफदार और बहुत ही मशहूर ताजर थे उस वक्त मक्का में। He was known for his fair dealings and sound moral character. वो इसी बात पे मशहूर थे कि उनका जो इंसाफ करने का तरीका था तिजारत के दौरान, इसी वजह से वो बहुत मशहूर और पसंदीदा थे लोगों के। His moral character, honesty and good manners attracted many people towards Islam. उनकी इसी अच्छे किरदार की वजह से लोग उनकी किरदार से कायल होके काफ़ी लोगों ने उस वक्त इस्लाम कबूल किया। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु, अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह अन्हु, तलहा बिन उबैद रज़ी अल्लाह अन्हु, साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु and Zubair bin Awam रज़ी अल्लाह अन्हु embraced Islam because of his preaching. जो तबलीग हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने की थी, उनसे ये सारे हमारे जितने भी मैंने नेम्स मेंशन किए थे, हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान हो गए रज़ी अल्लाह अन्हु, अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह अन्हु, तलहा बिन उबैद रज़ी अल्लाह अन्हु, साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु और ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह अन्हु ने इस्लाम कबूल किया। After embracing Islam, Hazrat Abu Bakr Siddiq Razi Allahu Anhu dedicated his entire life and property for the promotion of Islam. इस्लाम कबूल करने के बाद उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी, अपनी पूरी प्रॉपर्टी, जितना भी उनके पास माल और दौलत था, वो इस्लाम की राह में कुर्बान कर दिया। When the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam started preaching the message of Islam by condemning the idol worshipping and evil practices, he had to face fierce opposition from the Quraysh. और जिस वक्त हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम के हवाले से तबलीग कर रहे थे, लोगों को इस्लाम की तरफ ला रहे थे, उस वक्त उनको काफ़ी शदीद
فیئرس اپوزیشن مطلب شدید مذمت کا شکار ہونا پڑا، کیونکہ قریش کے خاص کر قریش کے ٹرائب کے لوگوں سے ان کو کافی اپوزیشن شدید طرح کا مذمت کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ وہ ان چیزوں کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاص کر ایول پریکٹسز جو بدکاریاں ہوتی تھیں اس زمانے میں اسلام کے پھیلنے سے پہلے، اور آئیڈل ورشپنگ جو بدھ کا جو بتوں کا خدا ماننا اور ان کے سامنے سجدہ کرنا، ان چیزوں کے خلاف جو انہوں نے مہم چلائی تھی، اس وجہ سے ان کو کافی ان چیزوں کی یہ جو اسلام کے پھیلانے کی وجہ سے ان کو کافی چیزیں فیس کرنی پڑی جو مشکلات تھیں۔ During all such hardships, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ stood by the Prophet's side. یہ ساری مشکلات کے باوجود بھی حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے تھے۔ Even when the Holy Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم was compelled to migrate to Medina due to atrocities of Quraysh. Atrocities مطلب ظلم۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ accompanied him in the hazardous journey without any hesitation or fear. تو جب ان مظالم کی وجہ سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کرنی پڑی مکہ سے مدینہ، اس دوران بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ان کے ساتھ تھے، اور جو مشکلات کا جو سفر تھا مکہ سے مدینہ تک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے طے کیا بغیر کسی ڈر کے۔ When Quraysh of Makkah started persecuting the slaves of embracing Islam, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ gave proof of his generosity. اور جب قریش مکہ کے جو قریش تھے، قریش قبیلہ تھا، وہ جتنے بھی غلام تھے ان پہ ظلم چل رہا تھا، کیونکہ انہوں نے اسلام قبول کیا، اس وجہ سے ان پہ جو ظلم چل رہا تھا، اس وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنی سخاوت کا ایک مثال دیا۔ He bought and set free many slaves including حضرت بلال رضی اللہ عنہ۔ انہوں نے کافی غلاموں کو خریدا، قریش قبیلے والوں سے ان کو خرید کے ان کو آزاد کیا ان قریش کے مظالم سے۔ When the Holy Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم narrated his journey of Miraj, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ was the first one to believe it. اور جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ گئے تھے تو انہوں نے پورا واقعہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو سنایا، اور جب انہوں نے سنایا انہوں نے ایک دم سے وہ سارا قصہ مانا، انہوں نے بلیو کیا ان چیزوں پہ جب انہوں نے بیان کیا۔ The Holy Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم honored him with the title of Al-Siddiq, the Truthful. اور انہوں نے یہ لقب دیا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو یہ لقب دیا الصدیق، تو تب سے یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہم کہا جاتا ہے ان کی۔ He rendered valuable services in all the battles. He was in charge of the right wing of the troops in the battle of Badr. وہ جتنے بھی جنگیں ہوتی تھی اس میں سرپرست تھے، اور جتنے بھی وہاں پہ جنگ کے دوران جو ضرورتیں پڑتی تھیں وہ سارے مہیا کرتے تھے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مہیا کرتے تھے۔ اور ایون وہ جتنے بھی ٹروپس تھے وہ پوری جنگ کے لیے جو لشکر تیار ہوتی تھی، خاص کر جنگ بدر کے دوران اسے لیڈ بھی کیا انہوں نے، انچارج وہی تھے۔ When the Holy Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم started raising funds for the Tabuk expedition, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ placed all his belongings at the disposal of the Holy Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب تابوک کا ایکسپیڈیشن سٹارٹ ہوا تھا جنگ تابوک کے لیے، تو اس وقت جتنی بھی مال اور دولت کی ضرورت تھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، کیونکہ فائنینشیل سپورٹ بھی لازمی تھا، تو اس دوران حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے سارے اپنی مال و دولت اسی راہ پہ قربان کی، اور اس میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا۔ Upon this, حضرت محمد رضی اللہ عنہ remarked, "No one can surpass Abu Bakr Siddiq رضی اللہ عنہ in serving the cause of Islam." یہاں پہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے
یہ ریمارکس دیے تھے اس بات پہ، جو ان کی قربانیاں تھیں، جو جتنی بھی اپنی بلونگنگس تھی، وہ سارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کر دی تھی ان کے ڈسپوزل پہ. ڈسپوزل یعنی کہ ان کے طے کرنے پہ، جو طے کرنا تھا انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے طے کرنا تھا. تو جب یہ بات حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سنی تو انہوں نے کہا کہ نو ون کین سرپاس ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، کہ کوئی بھی ان کاموں میں برتری حاصل نہیں کر سکتا. کس سے؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ سے کوئی برتری نہیں حاصل کر سکتا ان دا کاز آف سرونگ دا کاز آف اسلام. اسلام کے لیے جو قربانیاں حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے دیے وہ کوئی بھی نہیں کر سکتا. After the conquest of Makkah, Abu Bakr Siddiq رضی اللہ عنہ was appointed as Amirul Hajj and 300 Muslims performed Hajj under his guidance. اور مکہ کا جو فتح مکہ جو ہوا، فتح مکہ کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو امیر الحج تعینات کیا گیا تھا. اور جب تعینات کیا گیا تھا تو انہوں نے سرپرستی میں، اپنی سرپرستی میں انہوں نے 300 مسلمانوں کو حج کروایا. He was the most trusted companion of Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ہی قریبی کمپینین تھے، ان کے بہت ہی قریبی اچھے دوست تھے اور بھروسے مند. ٹرسٹڈ کمپینین ان اے سینس آپ کہہ سکتے ہیں بھروسے مند دوست تھے. آن دا پروفیٹس صلی اللہ علیہ وسلم's direction, he also led the daily prayers during the last days of the holy Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم's life. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری دنوں کی زندگی کے آخری دن تھے. ان دنوں میں جب وہ کمزور پڑ گئے تھے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو یہ کہا تھا انہوں نے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ نمازیں آپ پڑھائیں. تو یہ ذمہ داری بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو سونپی تھی. He is also one of the 10 companions of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam who were assured by the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam of a place in heaven known as Ashra Mubashra. 10 ان کے جتنے بھی دوست تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے، ان میں سے اس سارے جن جو تھے ان پہ عشرہ مبشرہ کا بتایا گیا تھا کہ وہ ایون دنیا میں ہی جو بتایا جاتا ہے کہ آپ جنتی ہو، دنیا میں ہی بتا دیا جاتا ہے کہ آپ جنتی ہو، اس کو عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے. تو ان سب میں سے یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور ان کے 10 اور کمپینینز جو بھی تھے ان سب پہ عشرہ مبشرہ کا بتایا گیا تھا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے. After the demise of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he was unanimously elected to be the first caliph of the Muslims and continued to perform meritorious services for the promotion of Islam. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد یونانیمسلی مطلب متفقہ طور پہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ایز اے کیلف، خلیفہ سلیکٹ کیا گیا تھا، ان کو اپوائنٹ کیا گیا تھا اس پوسٹ کے لیے کہ وہ ہمارے پہلے خلیفہ ہوں گے. تو یہ تھا حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کا. اب ان کے بعد کی زندگی، مطلب جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان پہ یہ ذمہ داریاں سونپی گئی تھی خلافت کی. تو he rendered his services as a caliph for 27 months only. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جو خلافت انہوں نے شروع کی، یہ خلیفہ بنے، تو وہ 27 مہینوں تک یہ سلسلہ چلا. On resuming office in his inaugural address, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ said that he was not the best among them and needed their advice and help. جو سب سے پہلے انہیں یہ آفس یہاں پہ ایز مینشن کیا گیا، جب انہیں یہ عہدہ دیا گیا تھا خلافت کا عہدہ، جو یہ کیلف بنے تھے، تب انہوں نے سب سے پہلے جب جوائن کیا تھا تب انہوں نے لوگوں سے کہا، جو بھی ان کے کوٹشپ تھے وہاں پہ ان کے ساتھ دوست تھے، ان سب سے کہا کہ میں سب سے اچھا نہیں ہوں کہ میرے سارے فیصلے صحیح ہوں، جو میں کروں وہ صحیح ہو. میں بھی
गलत हो सकता हूँ. सो आई नीड एडवाइस एंड हेल्प फ्रॉम यू पीपल एज वेल. तो मुझे मशवरे की ज़रूरत, मदद की ज़रूरत आप लोगों से भी होगी. सिर्फ मैं ही सारे फैसले नहीं कर सकता, इसलिए नहीं कहा. हो सकता है वो कह रहे थे कि मैं भी इंसान हूँ, मुझसे भी गलती हो सकती है. सो आई नीड एडवाइस एंड हेल्प ड्यूरिंग द खिलाफत. He said that to tell a truth to a person commissioned to the rule was faithful allegiance and to conceal it was a treason. हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के मुताबिक सच बोलना हर आदमी पे फ़र्ज़ है. जो भी जिस किसी भी काम के लिए कमीशन हो, उसे कोई भी खिलाफत के दौरान जो भी पोस्ट्स होती हैं, डिफरेंट पोस्ट्स होती हैं, उसमें अपॉइंटेड हो, उन सब के लिए उन्होंने एक एडवाइस दी कि आप सब ने सच बोलना है. और सच बोलोगे तो ये आपका फेथफुल एलिजेंस होगी, मतलब इनके साथ एक जहती का या फेथफुल रहना या इंसाफ फराहम करने के बराबर होगी. और अगर कोई चीज़ छुपाई जाती है या झूठ बोला जाता है, उसे गद्दारी समझी जाएगी अपनी आवाम के साथ. He declared that in the sight the strong and the weak were to be alike and he would render justice to all without fear or favor. उन्होंने ये भी कहा कि उनके नज़र में अगर कोई ताकतवर है या कमज़ोर है, रंग व नस्ल का जो फ़र्क है यहाँ पे नहीं होगा, ना ताकतवर ना कमज़ोर का फ़र्क होगा, सारे मेरे नज़र में बराबर होंगे. और जो भी फ़ैसले मैं लूँगा वो बग़ैर डर के और बग़ैर फेवरिज़म के होगी कि मैं वन साइडेड हो के किसी के हक़ में फ़ैसला दे दूँ और नाजायज़ कर दूँ. ये कभी नहीं हो सकता कि ऐसा कुछ हो. He laid down the following criterion for the obedience of the people. तो ये सिर्फ उन्होंने अपने लिए नहीं बल्कि अपने अंडर जो काम करने वाले लोग हैं उनके लिए भी और पूरे अवाम अन्नास के लिए भी उन्होंने ये एडवाइस दी. तो वो क्या था? As I obey Allah and His Prophet sallallahu alaihi wasallam, obey me. If I neglect the laws of Allah and the Prophet sallallahu alaihi wasallam, I have no more right to your obedience. तो यहाँ पे कहा है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने कि as I obey Allah and His Prophet, जैसे मैं मानता हूँ अल्लाह के हर हुक्म को और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्मों को, तो आप भी मेरी मानो. If I neglect the laws of Allah and Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं उनकी कवानीन की पासदारी नहीं करता या खिलाफत करता हूँ, तो मेरा कोई हक नहीं है कि आप लोग मेरे साथ ओबीडियंट रहो, मेरे पासदार बनो. He died in 634 AD and according to his last will, he was buried by the side of Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam's grave in Medina. 634 ईस्वी में वो वफ़ात पाए और उनकी आखिरी ख्वाहिश, उनकी वसीहत ये थी कि मुझे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक कब्र के साथ ही मुझे दफनाया जाए, और वो दफनाए गए मदीना में. Okay students, so this was the unit here today, the first unit about Hazrat Abu Bakr Siddiq रज़ियल्लाहु अन्हु. यहाँ से हम लोग कंटिन्यू करेंगे और भी इसके एक्सरसाइजेस वगैरह इंशाल्लाह. तो फर्स्टली यहाँ पे कुछ मुश्किल अल्फाजात हैं जो उनके मायने भी आपको बताए जाएंगे, जैसे कि कुछ रीडिंग के दौरान हम लोगों ने डिस्कस किए थे और कुछ यहाँ पे मेंशन है जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं, जस्ट फॉर योर नॉलेज. फर्स्ट वर्ड वाज पेट्रोनिमिक. ठीक है, पेट्रोनिमिक. पेट्रोनिमिक से मुराद, जैसे मैंने आपको बताया, आबाई लक़ब. The next one is cautious. Cautious से मुराद है खुश इखलाक. cautious से मुराद है खुश इखलाक. नेक्स्ट है revelation.
Revelation means wahi. Next, merchant. What is a merchant? Merchant means ताजर, businessman जैसे कहते हैं. Next is dedicated. Dedicated से मुराद है वक्फ करना, वक्फ करना. Then condemning, to condemn. Okay, condemning, to condemn. Condemn मतलब मुखालिफत करना या मजम्मत करना. Condemning मतलब मजम्मत करना या मजम्मत. Next is fierce. Fierce fierce मतलब शदीद. fierce का मतलब है शदीद. And after that, atrocities. Atrocities. Atrocities से मुराद है जुल्म. जुल्म या मजालिम आप कह सकते हैं, वो तो जमा हो जाएगा, लेकिन जुल्म आप कह सकते हैं इसे. After atrocities we have the word hazardous. ठीक है, hazardous. hazardous से मुराद है खतरनाक. जो hazardous चीज़ें होती हैं जैसे कि pollution is very hazardous for our environment. वो मतलब आलूदगी हमारे लिए खतरनाक हो सकती है. Next is generosity. What is generosity? Generosity means सखावत. सखावत को generosity कहते हैं. Next is narrated. Narrated जैसे कि आपने सुना कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को मेराज का किस्सा सुनाया तो उसे बयान किया. सो नरेशन इज बयान करना. Okay. After that we have the word disposal. What is disposal? तय करना मतलब किसी मकसद के लिए किसी चीज़ को तय करना उसके लिए. जैसे कि यहाँ पे लिखा गया है placed all his belongings to the at the disposal of हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि उनके तय करने के लिए वो सारी चीज़ें वक्फ कर दी थी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस्लाम के रास्ते में इस्लाम के बढ़ोतरी के लिए, ये उसी हवाले से. सो डिस्पोजल यू कैन से तय करना. नेक्स्ट इज सरपास. सरपास. सरपास से मुराद है बरतरी हासिल करना या बरतर होना. जैसे कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा था कि इन चीज़ों में इस्लाम के लिए कुर्बानियाँ देने में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को कोई बरतरी नहीं हासिल कर सकता उससे ज़्यादा. सो दिस वुड बी बरतर करना. नेक्स्ट कॉन्क्वेस्ट. means fatah. Conquest of Mecca means Fatah Mecca. And after that, last but not the least, unanimously. Unanimously से मुराद है मुत्तफ़िक़ा तौर पर. मुत्तफ़िक़ा तौर पर मैं थोड़ा से वाज़े कर देता हूँ आपके लिए. मुत्तफ़िक़ा तौर पर यूनानिमसली ये फ़ैसला लिया गया था कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद यहाँ पे खलीफा बनेंगे. तो एक यूनानिमस डिसीजन था. जितने भी सहाबा-ए-किराम थे उस वक्त के, तो उन्होंने मिल के ये फ़ैसला लिया था.
Okay students, so this was for today. Inshallah we will meet again in the next session. अगले सेशन में मुलाकात होगी जिसमें हम आगे के एक्सरसाइजेस डिस्कस करेंगे. Thank you very much.